अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं राना शहबाज हूँ। ले नाज़रीन, इमरान खान साहब के लिए एक बुरी ख़बर है और एक अच्छी ख़बर है। और सबसे पहले बुरी ख़बर के बारे में ज़िक्र करते हैं कि इमरान खान साहब के लिए बुरी ख़बर ये है कि मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं, जिनका इमरान खान साहब के साथ इत्तेहाद हुआ था, वो अब ख़त्म हो गया है। कि इमरान खान साहब से उन्होंने अपने रास्ते अलग कर लिए हैं और उन्होंने इमरान खान साहब से बिल्कुल अपनी अलहदगी अख्तियार कर ली है। तो और फिर इमरान खान साहब और मौलाना फजल रहमान साहब का जो 22 अगस्त का जो पीटीआई का जो जलसा था, तो इनका ये दोनों पार्टियों का मिल के जो है ना जलसे को अरेंज करने का और जलसा जो है ना वो उसको कामयाब करने के लिए और उसको जलसे के लिए ना इन दोनों पार्टियों की रजामंदी शामिल थी और दोनों ने मिल के जलसा जो है ना वो करना था। लेकिन यह है कि अब फजल रहमान साहब जो हैं उन्होंने अपनी अलहदगी अख्तियार कर ली है और अब पीटीआई जो है ना वो बिल्कुल अकेली रह गई है, तनहा रह गई है। और मौलाना फजल रहमान साहब ने ऐलान किया कि जी अब हम 22 अगस्त का जलसा भी पीटीआई के साथ अटेंड नहीं करेंगे, हम अपनी अलहदा से तहरीक करेंगे कि हमने जो कुछ भी करना हुआ हम अपना अलहदा करेंगे और अपने अलहदा फ़ैसला करेंगे। पीटीआई के साथ उन्होंने अपना अलाइंस जो उनका था वो उन्होंने ख़त्म कर दिया। तो ये एक बुरी ख़बर इमरान साहब के लिए थी कि मौलाना फजल रहमान साहब ने उनका साथ छोड़ दिया। और दूसरी एक अच्छी ख़बर जो थी इमरान खान साहब के लिए वो ये थी कि बुशरा बीबी जो उनकी ज़ौजा हैं, उनके ऊपर जो 9 मई के मुतालिक जो केसेस थे, जो उनके ऊपर जो ट्रायल कोर्ट चल रहे थे, तो वो 9 मुकदमात जो थे उनके ऊपर वो आज ख़त्म हो गए। तो अदालत ने उनको आज उन 9 मुकदमात से बरी कर दिया। तो अब अगर कोई नया केस बुशरा बीबी के ऊपर बने या चले तो वो तो एक अलग बात है, लेकिन अभी वो इन तमाम केसेस से बरी हो गई हैं। तो ये इमरान खान साहब के लिए एक अच्छी ख़बर थी। और दूसरा मैंने आज आपको बताना था, आपको आगाह करना था कि फरहान आसफ़ जो था एक आदमी जिसने फ़ेक न्यूज़ फैलाई थी बरतानिया में और कि जी 3 बच्चियां कत्ल हो गई हैं, उसने ये फ़ेक न्यूज़ जो है ना वो बरतानिया में फैला दी कि जी 3 बच्चियां कत्ल जो हुई थी, तो और उनको जो है ना कत्ल करने वाला जो था वो एक मुसलमान था और वो बरतानिया में आके रह रहा था, वो यहाँ पर आके छुपा हुआ था और वो यहीं पर छुप के काम करता था और वो यहाँ पर रहता था। तो उसने इन 3 बच्चियों को कत्ल किया, जिसकी वजह से पूरे बरतानिया के अंदर फसादात वगैरह शुरू हो गए, लड़ाई झगड़ियाँ शुरू हो गए, एहतजाज, जलसे जुलूस, रैलियाँ शुरू हो गई वहाँ पर, और मुसलमानों की रहाइश गाहों पर, उनके कारोबारों पर हमले शुरू हो गए, उनको मारना शुरू कर दिया गया, बहुत ज़्यादा फसादात हुए। और फिर बरतानिया की गवर्नमेंट जो है ना वो एक्टिव हुई और उन्होंने पुलिस के ज़रिए और एजेंसीज़ के ज़रिए जो है ना उन फसाद फैलाने वालों को पकड़ा और पकड़ के उनके ऊपर जो है ना वो केसेस बनाए, मुकदमे बनाए और उनको अदालतों के ज़रिए सज़ाएँ दिलाईं। और फिर बरतानिया की जो अदालतें थीं वो इतनी एक्टिव और इतनी फ़ाल थीं कि आप देखें कि इन फसादात में और इन लड़ाइयों में, झगड़ों में और इन सारी जो है ना मामलात के अंदर बरतानिया के बच्चे भी शामिल थे। 9 साल के बच्चे, 10 साल के बच्चे, 15 साल के बच्चे और फिर बड़े सब शामिल थे जिन्होंने यह फसाद फैलाया और मुसलमानों को नुकसान पहुंचाया, मुसलमानों को मारा पीटा, इनकी रहाइशों पर हमले किए और इनके कारोबारों पर हमले किए और इनको बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। तो अदालतें इतनी एक्टिव फ़ाल थीं कि उन्होंने पकड़ के बड़ों को तो सज़ा दी सुधी, साथ उन्होंने 9 साल के अगर बच्चे थे तो उनको भी सज़ाएँ दी, 10 साल के बच्चे थे उनको भी सज़ाएँ दी, 15 साल के बच्चे शामिल थे इन फसादात वगैरह में तो उनको भी उन्होंने सज़ाएँ दी। बरतानिया की अदालतें इतनी फ़ाल और एक्टिव हैं। और फिर जब बरतानिया की गवर्नमेंट ने तहकीक की, रिसर्च किया, तो पता चला कि ये फ़ेक न्यूज़ पाकिस्तान से अनाउंस हुई हैं, पाकिस्तान से जो है ना क्या उसका नाम है, ये ख़बरें शाया की गई हैं। तो उन्होंने फिर पाकिस्तान की गवर्नमेंट से रब्ता किया, वज़ारत दाखिला को इन्वॉल्व किया। तो फिर वज़ारत दाखिला एक्टिव हुई और उन्होंने छानबीन की और पता लगा कि लाहौर में मौजूद एक अरफान आसिफ नाम का बंदा था, उसने ये सारी फ़ेक न्यूज़ फैलाई कि जी ये 3 बच्चियाँ जो कत्ल हुई हैं इनको कत्ल करने वाला एक मुसलमान था और वो बरतानिया में छुपा हुआ था और वो बरतानिया में रहता था, तो ये उसने इनको कत्ल किया और उसने अपनी तरफ से फ़ेक न्यूज़ फैला दी और वो पूरी दुनिया में पूरे बरतानिया में फैल गई और उसने पूरे बरतानिया में कहराम बरपा कर दिया।
اور اس حد تک جو ہے نا حالات بگڑ گئے اور معاملات خراب ہو گئے۔ اور پھر جب پولیس وزارت داخلہ نے پولیس کے ذریعے اس کو پکڑا اور پکڑ کے جب اس سے تحقیق کی، اس سے پوچھا، تو پھر اس نے یہ بیان دیا کہ جی مجھے نہیں پتہ تھا کہ یہ ایک فیک نیوز جو ہے نا پورے برطانیہ میں اس قدر کوحرام برپا کر دے گی اور آگ پھیلا دے گی اور برطانیہ میں اتنے فسادات پھیلا دے گی یہ، تو میں تو اس کو ہلکا لے رہا تھا، لائٹ لے رہا تھا، لیکن مجھے نہیں پتہ تھا کہ یہ معاملات اتنے خراب ہو جائیں گے اور اس حد تک بری نوعیت تک اتنی جو ہے نا بڑی نوعیت تک چلے جائیں گے۔ تو اس سب سے آپ کو اندازہ لگانا چاہیے کہ یہ جو فیک نیوز ہوتی ہے یہ کتنے حالات خراب کر دیتی ہے، کتنے معاملات بگاڑ دیتی ہوتی ہے۔ تو ہم لوگ تو جو ہے نا وہ فوراً سے جو ہے نا وہ سوشل میڈیا پر فیس بک، واٹس ایپ، یوٹیوب، انسٹاگرام ہو گئے، ایکس ہو گیا، کوئی بھی جو سوشل میڈیا کی ایپس ہے، ہم ان کے اوپر فیک نیوز پھیلانے کے لیے 1 منٹ لگاتے ہیں کہ کسی طریقے سے ہمیں لائکس مل جائیں، کسی طریقے سے ہمیں ویوز مل جائیں، پیسوں کے چکر میں، ڈالرز کے چکر میں ہم فیک نیوز پھیلاتے رہتے ہیں، لیکن ہمیں اس چیز کا اندازہ نہیں ہوتا کہ یہ کتنا فساد برپا کر دے گی اور یہ کتنے جو ہے نا وہ حالات اور معاملات بگاڑ دے گی اور کتنے زیادہ فسادات پیدا ہو جائیں گے، جو کہ حال ہی میں موجودہ آپ کے سامنے ہی ہیں برطانیہ کے معاملات کہ جی کتنے حالات وہاں پر خراب ہوئے، کتنے وہاں پر جو ہے نا وہ معاملات بگڑے اور کس قدر سنجیدگی کے ساتھ یہ جو ہے نا بہت برے جو ہے نا معاملات سامنے آئے ہیں ہمارے۔ تو اس لیے فیک نیوز سے اجتناب کرنا چاہیے اور جو ہے نا ہمیشہ ریئل اور مثبت خبریں جو انسان کے پاس ہوں وہی آگے جو ہے نا وہ ان کو اناؤنس کرنا چاہیے اور ان کو پھیلانا چاہیے۔ اور پھر اب یقیناً فرحان آصف رام کا جو بندہ پکڑا ہی آیا ہے تو اس کو اب برطانیہ کے حوالے کیا جائے گا، لیکن اس سے ایک بہت اہم سوال اٹھتا ہے اور وہ سوال یہ اٹھتا ہے کہ جی دیکھیں برطانیہ کی گورنمنٹ اتنی مضبوط گورنمنٹ ہے کہ انہوں نے اپنے مجرم کو پاکستان کی گورنمنٹ کے ذریعے پکڑ لیا، تو کیا پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے ان کے جو مجرم ہیں وہ برطانیہ کی گورنمنٹ کے ذریعے یہ پکڑ سکتے ہیں؟ یقیناً پاکستان کی گورنمنٹ ایکٹیو ہوئی ہے اور انہوں نے برطانیہ کی گورنمنٹ سے رابطے بھی کیے ہیں اور ان کو اس معاملے میں پیش رفت کرنے کے لیے بھی ہدایت کی ہے کہ جی دیکھیں آپ کو بھی ہمارے ساتھ تعاون کرنا چاہیے اور آپ کو بھی ہمارے ساتھ ان معاملات میں ایڈجسٹمنٹ اور سیٹلمنٹ کرنی چاہیے، اور یقیناً برطانیہ کی گورنمنٹ نے تسلی بخش جواب دیے اور حامی بھری ہے کہ جی ہم آپ کے ساتھ تعاون کریں گے۔ تو دیکھتے ہیں کہاں تک عمل ہوتا ہے اور کہاں تک نہیں ہوتا۔ تو لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ دیکھیں جس طریقے سے برطانیہ اپنے مجرموں کو پاکستان سے گرفتار کروا لیتا ہے، اسی طریقے سے پاکستان کے اندر بھی اتنی طاقت اور اتنی ہمت، اہمیت اور اتنی پاور پاکستان کی گورنمنٹ کے اندر بھی ہونی چاہیے کہ یہ بھی اپنے مجرموں کو برطانیہ کی گورنمنٹ سے اریسٹ کروا سکے اور ان کو اپنے ملک میں لا کے سزا دلوا سکے۔ تو یہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ اپنے اندر اتنی پاور پیدا کرے اور اپنی اتنی اہمیت دنیا کے سامنے ثابت کرے کہ جی جس طریقے سے آپ کے ملک میں فیک نیوز پھیل جانے سے اس طرح کے معاملات خراب ہو سکتے ہیں، تو ہمارے ملک میں بھی اس طریقے سے فیک نیوز پھیلنے سے ہمارے معاملات خراب ہوتے ہیں اور ہمارے بھی حالات خراب ہوتے ہیں اور ہمارے ملک میں بھی فسادات پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو یقیناً برطانیہ نے تعاون کرنے کی پیش رفت کی ہے اور انشاءاللہ ہوگا بھی۔ تو یہ ساری معاملات تھے جن سے میں نے آپ کو آگاہ کرنا تھا ناظرین۔ تو اپنا اور اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی سبسکرائب کیجیے گا۔ اسٹے ٹیون، اللہ حافظ۔